अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। और आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं मटर पुलाव। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ हमने कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं। तो यहाँ हमने 1 चम्मच काली मिर्चें लिए थे और हमने उसे पीस लिया है। दालचीनी के 4 टुकड़े लिए हमने छोटे छोटे वाले। काली इलायची लिए जो गरम मसाले में इस्तेमाल थे वो, और 2 दाने लिए। 10 से 12 दाने लौंग लिए। 10 से 15 दाने हमने काली मिर्चों के लिए। 1 चम्मच ज़ीरा लिया है, ये तेज़पत्ता है। और यहाँ हमने आधा किलो चावल लिया था, तो इसे हमने 1.5 घंटा भिगो के रख दिया। तो अब ये सॉफ्ट हो चुके हैं। 1 पाव हमने मटर लिया है। 4 से 5 दाने हमने हरी मिर्चों के लिए थे, हमने मोटे टुकड़े में काट लिए। और यहाँ हमने 1 मीडियम साइज़ का प्याज लिया था, बहुत ही बारीक चॉप कर दिया। ये इमली लिए 1 चम्मच कितना। 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है। तो 2 चम्मच हरी मिर्ची हैं, ये 3 दाने थे, हमने कूट लिए इनको बारीक से, बिल्कुल चॉप कर लिए। आप ब्लेंडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें पीस सकते हैं, तो आपकी मर्ज़ी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ हमने 1 पाव घी लिया है, आप ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ हम इसमें अब प्याज ऐड करेंगे। 1 मीडियम साइज़ का प्याज लिया था हमने, उसे बारीक चॉप कर लिया। प्याज हमारे लाइट ब्राउन हो जाए, फिर हम इसमें खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे। अब इसमें खड़े गरम मसाले हम ऐड करेंगे हल्के हल्के से। प्याज हमारे पक चुके हैं, ज़्यादा लाइट ब्राउन नहीं करना है, नहीं ब्राउन करना है। अब इसमें खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे, फिर थोड़ा सा भून लेते हैं। 10 से 12 दाने लौंग है, ये ऐड करेंगे। 10 से 15 दाने काली मिर्चों के, ये ऐड करेंगे हम। 1 चम्मच ज़ीरा लिया हमने, और 4 दाने दालचीनी के टुकड़े, 2 इलायची, ये तेज़पत्ता ऐड करते हैं। और अदरक लहसुन का पेस्ट 2 चम्मच हमने लिया था। 2 चम्मच हरी मिर्चें हमने बारीक चॉप कर लिए थे। 1 मिनट के लिए इनको भून लेते हैं। अब इसमें हम मटर ऐड करेंगे। थोड़े से मसाले भून चुके हैं। हमने इसमें स्पाइसी बनाने के लिए हरी मिर्चों का इस्तेमाल किया है, हमने कोई लाल मसाला वगैरह ये इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि ये हमारे वाइट पुलाव है। तो यहाँ पर हम ये वाले हरी मिर्चें भी ऐड करेंगे, जो हमने मोटे टुकड़ों में काट लिए थे। 3 दाने हरी मिर्चों के थे, और 1 चम्मच काली मिर्चों का है, जिसको हमने पीस लिया था दरदरा। तो 2 मिनट के लिए हम मटर को भून लेते हैं। मटरों में हम नमक ऐड करें, नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ हमने 1 चम्मच, भरा हुआ नहीं है, हाफ है, नमक इसमें ऐड कर रहे हैं। ये सिर्फ इन मटरों के लिए, चावलों में मज़ीद ऐड करेंगे। एक मिनट के लिए ढक्कन लगा देते हैं। हमने पानी इस्तेमाल नहीं किया है, ताकि मटर हमारे थोड़े से पक जाए, फिर पानी ऐड करेंगे। तो चलिए मटर चेक करते हैं। अब इस स्टेज पे हम इसमें इमली ऐड कर रहे हैं, जो कि इमली हमारे सख्त है, तो हमने थोड़ा सा 1 चम्मच के बराबर इसमें पानी ऐड करके सॉफ्ट कर लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे। मटर को ज़्यादा नहीं पकाना है, क्योंकि हम इसमें पानी डालेंगे, चावल हमारे बॉईल होंगे, तो उसमें भी ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाएंगे, गल जाएंगे। तो यहाँ अब चावलों के लिए हम इसमें पानी ऐड करें, जो कि हमारे आधा किलो चावल था, हम इसमें 3 गिलास पानी ऐड करेंगे। ये 3 गिलास पानी हमने ऐड किया इसमें। 1 मिनट के लिए इसे ढक्कन लगा देते हैं, जब तक हमारे थोड़ा सा पानी बॉईल हो जाए, फिर हम इसमें चावल ऐड करेंगे। तो आज हम अपने किचन आपको बताने वाले, एक टिप बताने वाले हैं हम आपको,
جو کہ چاولوں کے لیے ہے خاص۔ کچھ لوگ ایسے ہیں ہماری بہنیں جو اچھے سے اچھے چاول لے آتے ہیں، پھر بھی ان کے چاول ایک دوسرے جڑ جاتے ہیں، جیسے کہ کچے چاول لیے انہوں نے، ٹوٹے چاول وغیرہ جیسے بناتے نہیں ہیں تو اس طریقے سے ہو جاتے ہیں۔ لاسٹ میں ہم آپ کو ایسی ٹپ بتائیں گے، انشاءاللہ آپ کے چاول ایک دوسرے سے جڑیں گے نہیں، اچھے سے اچھے بنیں گے اور ایک ایک دانہ الگ ہوگا۔ تو لاسٹ تک ضرور دیکھیں ہماری ریسپی کو، ہم آپ کو آج ایسا ایک ٹپ بتانے والے ہیں۔ تو چلیے، یہاں پانی بوائل ہو رہا ہے، اب ہم اس میں چاول ایڈ کریں گے۔ آپ اس چیز کا خیال رکھیں کہ جیسے ہی آپ چیزوں میں جیسے چکن ہو گیا، چھولے ہو گئے، جو کچھ بھی ہے، مٹر ہے، پانی ایڈ کریں تو اسے فوراً چاول ایڈ نہ کریں، 1 منٹ کے لیے اس کو چھوڑ دیں اور بوائل ہونے دیں، تو پھر آپ اس میں چاول ایڈ کریں گے تو وہ اچھے چاول بنیں گے آپ کے۔ یہاں ہم نے آدھا کلو چاول لیا تھا، آپ اس میں یہ چاول ایڈ کریں گے ہم۔ اور ہم اب چاولوں کے لیے 1.5 چمچ نمک ایڈ کریں گے اس میں۔ نمک آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق بھی ایڈ کر سکتے ہیں، یہ ہم آپ کو پھر بتا دیتے ہیں۔ تو اسے 2 سے 3 منٹ کے لیے ڈھکا لگا دیتے ہیں، بیچ میں چیک کریں گے ہم اس کو، لیکن ابھی 3 منٹ کے لیے ہم نے اس کو ڈھکا لگا دیا تاکہ یہ پانی خشک ہو جائے، چاول ہمارے پک جائیں اچھے سے۔ تو چلے 2 منٹ ہو چکے ہیں، اب ہم اپنے چاول کو چیک کرتے ہیں کہ یہ کتنا کوک ہوئے ہیں۔ ابھی اس میں پانی ہے، اگر آپ کو لگے 2 منٹ 3 کے بعد کہ ابھی بھی آپ کے چاول کچے ہیں تو پانی بالکل ڈرائی ہو چکا، سوکھ چکا ہے، تو آپ اس میں آدھا گلاس یا 1 گلاس ذرا پانی اور ایڈ کر لیں، تو اس میں کوئی شک کچھ نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ چلے ہم چاول اپنے چیک کریں گے کہ کتنا کوک ہوئے۔ یہ دیکھیں ہاف کوک ہو چکے ہیں ہمارے چاول۔ مزید اس کو 2 منٹ کے لیے اور ڈھکا لگا دیتے ہیں، یا پھر 1 منٹ کے لیے 1 منٹ کے لیے لگا لیتے ہیں ہم اس کو ڈھکن، پھر 1 منٹ کے بعد چیک کریں گے۔ تو چلیے ہم 1 منٹ ہو چکا ہے، ہم اسے چیک کریں گے اب۔ یہ دیکھیں پانی اب ہمارا خشک ہو چکا ہے، چاول اب پک چکے ہیں، اب ہم ان کو دم لگاتے ہیں۔ جو ٹپ میں آپ کو بتانے والی تھی تو یہ ہے کہ اس سٹیج پہ جس میں ہلکا ہلکا پانی ہو ابھی چاولوں میں، تو اس سٹیج پہ آپ آدھا ٹکڑا لیموں کا لے کر آپ اس کے رس اس کے اندر ڈال دیں، پھر اس میں چمچ نہ چلائیں اور اس کو دم پہ لگا دیں، آنچ بالکل سلو کر کے، جیسے کہ دیے کے برابر۔ تو چلے اب یہاں اسٹیج پہ ہم اس کو دم پہ لگا دیتے ہیں، اچھے سے کور کر لیں اور 5 سے 10 منٹ یا پھر 5 سے 6 منٹ کے لیے اس کو دم لگا دیں۔ 2 منٹ کے لیے ہلکے ہلکے آنچ جلنے دیں، پھر فلیم آف کر دیں اب اس کے، پھر اس کو 5 یا 6 منٹ کے لیے دم پہ چھوڑ دیں۔ تو چلے اب ہم اپنے چاول چیک کرتے ہیں کہ چاول ہمارے کس شکل میں آ گئے۔ یہ دیکھیں چاول ہمارے ریڈی ہو چکے ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں کتنے لمبے ہو گئے اور پورے طریقے سے گل چکے ہیں۔ تو چلے اب اسے ڈش آؤٹ کرتے ہیں۔ تو چلے ہمارا پلاؤ ریڈی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے مزے کے پلاؤ بنے ہوئے ہیں۔ ہم نے پلاؤ کے ساتھ سلاد بھی بنا لیا ہے اور پلاؤ سے زیادہ ہمارے سلاد مزے کی ہے۔ تو دیکھیں آپ بھی ہماری ریسپی کو ضرور ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کے پلاؤ بھی بہت ہی مزے کے بنے گے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ریسپی میں، تب تک دیجیے ہمیں اجازت، اور ہمیں لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ لوگوں کو ہماری ریسپی کیسے لگتی ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ریسپی میں، تب تک اللہ حافظ۔